गले वाला कार्ड दिखा दिया अंदर रसी भाई को रूट की चाबी दीजिए ये लाइए, ये लीजिए। तो मेरे भाइयों 20 रहमतें उन लोगों के हिस्से में आएंगी जो ना बैतुल्लाह का तवाफ कर रहे होंगे, ना दूसरी इबादत में मसरूफ होंगे, आज सिर्फ काबा को, सिर्फ बैतुल्लाह को देख रहे होंगे। बैतुल्लाह को देखने की वजह से भी अल्लाह की 20 रहमतें नाज़िल होगी। जितने दिन आप लोग यहाँ मक्का में हैं, अगर आप लोग एक दिन में 100 बार भी अल्लाह के घर की ज़ियारत करेंगे तो आप पर अल्लाह की 100 बार 20 रहमतें नाज़िल होंगी। सब कह दीजिए अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरे भाइयों, आज हम लोग इस वक्त इस शहर मुक़द्दसा के अंदर मौजूद हैं। ये बहुत अजमत, फजीलत और बड़ाई वाला शहर है। ये वो शहर है कि आज जो दुनिया का हमें निज़ाम नजर आ रहा है, ये जो आज हमें बगैर आसमानों के सुतून, बगैर सुतूनों के आसमान खड़ा हुआ नजर आ रहा है, आज हमें पानी पे जमीन बिछी हुई नजर आ रही है, तो अल्लाह ने उस हस्ती की विलादत बासआदत के लिए इसी मक्कातुल मुकर्रमा की सरजमीन को चुना जहाँ पे आज हम लोग इस वक्त मौजूद हैं। मेरी मुराद वो गुंबद खजरा वाली हस्ती है। फिर 3 मरतबा पढ़ेंगे अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर पढ़ते हुए अपनी निगाहों को ऊपर उठाएंगे, काबा की, बैतुल्लाह की ज़ियारत करेंगे, साथ ही दुआ के लिए हाथ उठाएंगे। तवज्जो अली साहब, इस दुआ के अंदर जो सबसे पहली चीज मांगनी है, जरा उन अल्फाज पे गौर करेंगे। सबसे पहले मांग रहे हैं कि ऐ अल्लाह, जब तक तू हमें दुनिया के अंदर जिंदा रख, हम जो भी जायज दुआ मांगे ऐ अल्लाह उसको कबूल फरमाना। इसके बाद अपने लिए, रिश्तेदार, दोस्त, सबाब, अपनी औलाद के लिए और उन लोगों के लिए जैसा जिन लोगों ने आपके आने से पहले काबा के सामने खड़े होकर आप लोगों के लिए दुआएं की थी, उनके लिए भी दुआ करनी है। दुआ करने के बाद हाजी साहब सबसे जो पहला आपने काम करना है वो है इस्तिबा करना। इस्तिबा किसको कहते हैं? अभी हमारे मौलाना साहब आपको करके दिखाएंगे। आपने इहराम की चादर दाएं कंधे से उतारनी है, दाएं बगल के नीचे से लेके बाएं कंधे पे डाल देंगे, दाहिना कंधा जो है इसको ओपन कर देंगे, खोल देंगे, इसको कहते हैं इस्तिबा करना। अब तवज्जो, नियत कर रहा हूँ अल्लाह मेरे लिए आसान फरमा और कबूल फरमा। इसके बाद हाजी साहब काबा के 4 कोने हैं, आपने उस कोने के करीब जाना है जिसको हजरे अस्वद वाला कोना कहते हैं, जहाँ से आप लोगों ने तवाफ स्टार्ट करना है। जब आप लोग हजरे अस्वद वाले कोने के करीब पहुंचेंगे तो हजरे अस्वद वाला कोना आपके उल्टे हाथ पे, बाएं हाथ की तरफ होगा और आपके सीधे हाथ की तरफ, दाएं हाथ की तरफ ग्रीन लाइट, सब्ज लाइट लगी होगी, सिर्फ इस पहचान के लिए कि जब तवाफ करने वाला दूर से आ रहा हो उसको ग्रीन लाइट के जरिए से ये पता चल जाए कि ये वो जगह, ये वो मकाम है कि जहाँ से हमारा तवाफ का चक्कर स्टार्ट होगा, जहाँ पे हमारा तवाफ का चक्कर मुकम्मल होगा। भाई साहब हजरे अस्वद वाले कोने के करीब पहुंच के आपने हजरे अस्वद का इस्तिलाम करना है। इस्तिलाम का तरीका, दोनों हाथों को बुलंद करेंगे, पढ़ेंगे बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, पढ़ते हुए हाथों को चूमेंगे, हाथों का बोसा देंगे। इसको कहते हैं हजरे अस्वद का फर्जी इस्तिलाम करना। एक मरतबा तीसरा कलमा मेरे साथ पढ़ेंगे, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। आज तो मौलाना साहब साथ में रहेंगे, आगे ये पढ़ेंगे, आपने इनके साथ साथ पढ़ना है। नेक्स्ट टाइम भाई साहब आप लोग दूसरा तवाफ भी करेंगे, उमरा भी करेंगे। अगर किसी को तीसरा कलमा नहीं आता, जो आपको आता है सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर पढ़ते रहे, दरूद पाक पढ़ते रहे। अगर ये भी नहीं आता तो अपनी जुबान के अंदर दुआएं तो मांग सकते हैं, इस्तिग़फ़ार तो कर सकते हैं, ये भी जायज़ है। भाई साहब जब तीसरा कलमा पढ़ते हो आप लोग तवाफ स्टार्ट करेंगे तो मर्द हजरात के लिए तवाफ के पहले 3 चक्रों के अंदर एक चीज इजाफी है, वो है रमल। रमल कहते हैं थोड़ा अकड़ के चलना, सीने को निकाल के चलना, जैसे पहलवान चलता है पहले 3 चक्रों के अंदर। तीसरा कलमा पढ़ते हुए आप लोग तवाफ स्टार्ट करेंगे। जब काबा के चौथे कोने पे पहुंचेंगे,
جس کو رکن یمانی والا کونا کہتے ہیں، آپ لوگ پیچھے جو دعائیں پڑھ رہے تھے ان دعاؤں کا پڑھنا بند کر دیں گے، اور ایک دعا ہے جس دعا کا ذکر اللہ نے قرآن مقدس کے دوسرے سپارے سورۃ بقرہ کے اندر اس کا ذکر فرمایا اور حدیث پاک کے اندر بھی اس کا ذکر ملتا ہے، اس دعا کو آپ ایک بار مکمل ہو جائے گا۔ پھر آپ لوگ اسی طریقے سے حجر اسود کا دوسرا استلام کریں گے، آپ کا دوسرا چکر اسٹارٹ ہو جائے گا۔ تو ایسے آپ نے 7 چکر لگانے ہیں۔ جب آپ کا 7واں چکر ہوگا، آپ لوگ حجر اسود اور گرین لائٹ کے برابر پہنچ کے جو حجر اسود کا استلام کریں گے وہ آپ کا 8واں استلام ہوگا۔ حاجی صاحب 7 چکر 8 استلام کے ساتھ آپ کے کعبہ کے 7 چکر مکمل ہوئے، ابھی طواف مکمل نہیں ہوا۔ طواف مکمل اس وقت ہوگا جب ہم لوگ وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى کہ جب مقام ابراہیم پہ 2 رکعت نماز واجب الطواف پڑھیں گے، اس وقت ہمارا طواف مکمل ہوگا۔ یہ جو 2 رکعت نماز پڑھنی ہے، اگر جن بھائیوں کو یہ صورتیں آتی ہیں، پہلی رکعت کے اندر فاتحہ کے بعد قل یا ایھا الکافرون اور دوسری رکعت کے اندر قل هو اللہ احد پڑھنا ہے۔ اگر یہ نہیں آتی، جو صورتیں آتی ہیں وہ صورتیں پڑھ کے 2 رکعت نماز پڑھیں گے، اس کے بعد آپ لوگ دعا کریں گے، آپ کے عمرے کے 2 فرض پورے ہو گئے۔ آپ کے عمرے کے 2 ہی واجب ہیں صاحب۔ پہلا واجب ہے صفا ہے کہ زمزم کو پیتے وقت آپ لوگ جو نیت کریں گے اللہ آپ کی نیت کو پورا فرمائے گے۔ یہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی، چچا صاحب بھائی جن کا نام حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا، وہ ایک دعا ہے، اس دعا کے اندر ہم لوگ اللہ سے 3 چیزیں مانگ رہے ہیں۔ اللہم انی اسألک علما نافعا، اللہ مجھے نفع والا علم عطا فرما۔ دوسری چیز ورزقا واسعا، اللہ مجھے وسیع رزق عطا فرما۔ اور آخری چیز وشفاء من کل داء، اللہ مجھے تمام بیماریوں سے شفا نصیب فرما۔ یہ دعا پڑھ کے زمزم کا گلاس ہاتھ میں لینا ہے، چہرہ آپ کا کعبے کی طرف ہو، 3 سانس کے اندر زمزم پینا، یہ سنت عمل ہے۔ زمزم پینے کے بعد جب آپ لوگ صحیح کے لیے صفا پہاڑ کے قریب جائیں گے تو سب سے پہلے آپ کے کعبے کا ایک استلام باقی ہے۔ طواف کرتے وقت کتنے استلام کیے تھے؟ 8 استلام۔ وہاں پہنچ کے سب سے پہلے کعبے کا نامہ استلام کریں گے، اس کے بعد آپ لوگ نیت کریں گے کس کی صحیح بہت بڑھیا۔ فیملی کا خیال بہت زیادہ رکھنا ہے، یہاں سے ساتھ جا رہے ہیں، ضروری نہیں کہ ساتھ نہیں آ پائے، تو اگر ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے تو انشاءاللہ سب بہتر ہوگا، بہترین طریقے سے عمرہ ہوگا۔ باقی بھائی صاحب کو آپ بتاتے جائیں گے، پڑھاتے رہیں گے، پڑھتے رہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ خواتین تلبیات کلو پڑیں گے، باقی جینس سے تلبیہ پڑھنے کے ساتھ پھر سینے کا دوست ہونا چاہیے تاکہ پتہ چلے یہ حال ایک مرتبہ گونج جائے کہ انڈیا سے گروپ آیا ہوا ہے۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك، اللہم لبیک۔ لبيك اللهم لبيك۔ بھائی صاحب کو میں بتا دے گا، بس راستہ سمجھتے ہوئے آپ کو جانا ہے، یہی گلی ہے جس سے گاڑیاں آتی ہیں، باقی کوئی گلی نکالی نہیں آتی۔